कुर्बानी की अहमियत किताब और सुन्नत के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में जानवर की कुर्बानी देने की बड़ी अहमियत बताई गई है। तो इस सिलसिले में कुछ बातें मैं आपके सामने रखूंगा जिससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कुर्बानी की अहमियत क्या है। सबसे पहली बात यह है कि यह कुर्बानी कुरान में भी अल्लाह तबारक व तआला ने करने का हुक्म दिया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी अहादीस मुबारका में कुर्बानी करने का ऑर्डर दिया और तमाम के तमाम मुसलमानों का, उम्मत के उलमा का इस बात पर इत्तेफाक है कि कुर्बानी अल्लाह के रास्ते में दिया जाना चाहिए। तो कुर्बानी की जो मशरूइयत है कुरान से भी साबित है, नबी की अहादीस से भी साबित है, इस उम्मत के जो बड़े बड़े उलमा मुज्तहिदीन हैं उनसे भी साबित है। और दूसरी बात, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान मजीद में कुर्बानी करने का हुक्म दिया। अल्लाह ने फरमाया फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह रब्बुल आलमीन को राजी करने के लिए नमाज पढ़िए और कुर्बानी कीजिए। और फरमाइए अल्लाह ताला ने इस आयत करीमा में नमाज के साथ कुर्बानी को मिलाकर जिक्र किया है, ये बताने के लिए कि जिस तरीके से नमाज बदन से होने वाली इबादत है, बिल्कुल उसी तरह माल से होने वाली इबादत कुर्बानी है। ये कुर्बानी माल से होने वाली इबादत है। इंसान इसमें अपना पैसा लगाता है, इंसान जानवर को खरीदता है, 20-25 हजार 30 हजार लाख अपनी अपनी इस्तेताअत के मुताबिक पैसा खर्च करता है अल्लाह ताला के रास्ते में, ताकि अल्लाह के रास्ते में, अल्लाह के खातिर, अल्लाह के नाम पर जानवर की कुर्बानी दी जा सके। तो ये कुर्बानी माल से होने वाली बड़ी अजीम इबादत है। इसीलिए अल्लाह ने कहा फसल्लि लिरब्बिका वन्हर, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह के खातिर नमाज को भी पढ़ते रहिए और साथ में अल्लाह रब्बुल आलमीन के खातिर कुर्बानी करते भी रहिए, जानवर की कुर्बानी देते रहिए। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की दूसरी आयत में फरमाया कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीक लह व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप कह दीजिए लोगों को, बेशक मेरी नमाजें, मेरी पूरी की पूरी नमाजें, मेरी कुर्बानियां, मेरा जीना, मेरा मरना, सब कुछ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जिसका कोई शरीक नहीं है। व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन, इसी बात का अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है और मैं इस उम्मत का सबसे पहले मुसलमान हूं। सुभान अल्लाह। इस आयत करीमा में गौर कीजिए, अल्लाह ताला ने फरमाया कुर्बानी एक बड़ी इबादत है, इस इबादत को सिर्फ अल्लाह के लिए किया जाना चाहिए। आज लोग मोइनुद्दीन चिश्ती के नाम पे कुर्बान करते हैं जानवरों को, गैरुल्लाह के नाम पर जानवरों को ज़बाह करते हैं, फला वली के नाम पर जानवर ज़बाह करते हैं, जादूगर के पास कभी कभार इलाज करने के लिए चले जाते हैं। वो जादूगर बोलता है अगर तुम्हें शिफा मिलना है तो फिर एक जानवर की बलि देना पड़ेगा। तो आदमी क्या करता है, जादूगर को खुश करने के लिए, जिन्नात को खुश करने के लिए, जिन्नात के शर से बचने के लिए, जिन्नात की कुर्बत हासिल करने के लिए जानवरों को ज़बाह करता है। सब शिर्क है, ये सब सरासर शिर्क है। अल्लाह ने इस आयत में ये कहा कि कुर्बानी बहुत बड़ी इबादत है और इस इबादत को सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए अदा किया जाना चाहिए। कुर्बानी की अहमियत का अंदाजा इस बात से भी आप लगा सकते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के रास्ते में जानवर को कुर्बान करना ये हकीकी मुसलमान की पहचान होती है। ये इस बात की दलील होती है कि जो आदमी अल्लाह के रास्ते में जानवरों को ज़बह करता है वो इस बात की अलामत है कि वो सच्चा मुसलमान है, वो हकीकी मुसलमान है, उसके दिल के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन की मोहब्बत है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया मन ज़बह बअद अस्सलाह फ़क़द तम्म नुसुकहु व असाब सुन्नतल मुस्लिमीन। सही बुखारी की रिवायत है, आपने फरमाया जिस किसी मुसलमान ने ईद की नमाज के बाद जानवर की कुर्बानी दे देता है उसने अपनी इबादत को मुकम्मल कर लिया, उसने मुसलमानों के तरीके को अपना लिया, मुसलमानों के तरीके को उसने अपना लिया। तो इस हदीस में यह बताया गया कि जानवर की कुर्बानी देना यह हकीकी मुसलमान की पहचान है। कुर्बानी की अहमियत का अंदाजा आप इस बात से भी लगा सकते हैं, ये जो जानवरों की कुर्बानी का जो मसला है, जो इबादत है, सिर्फ इस उम्मत में नहीं है, इससे पहले जितनी भी उम्मतें गुजर चुकी हैं
اللہ تعالیٰ نے ہر امت کے اندر اس جانوروں کی قربانی کرنے کا حکم دیا تھا، چاہے وہ نوح علیہ السلام کی قوم ہو، ابراہیم کی قوم ہو، عیسیٰ ہو، موسیٰ ہو، ہم سے پہلے جتنی بھی امتیں گزر چکی ہیں، تمام کی تمام امتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانور کو قربان کرنے کی عبادت کو مشروع قرار دیا تھا، اور ہم سے پہلے جو امتیں گزر گئیں وہ بھی اللہ رب العالمین کے راستے میں جانوروں کی قربانی پیش کیا کرتے تھے۔ یہ صرف امت مسلمہ کا مسئلہ نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا لِيَذْكُرَ اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ۔ اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ہر امت کے اندر اس جانور کی قربانی کو مشروع قرار دیا تھا تاکہ لوگ اللہ رب العالمین کا نام لے کر بہیمۃ الانعام کے جانوروں کو ذبح کر سکیں۔ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا معبود ایک ہی معبود ہے، تم اسی کی عبادت کرو، اسی کے لیے اپنے آپ کو جھکا دو، اسی کی اطاعت و فرما برداری کرو۔ اس آیت کریمہ سے یہ بات معلوم ہوئی کہ قربانی یہ صرف اس امت کے لیے خاص نہیں تھی، بلکہ اس سے پہلے جتنی بھی امتیں گزر چکی ہیں ان تمام امتیوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانور کی قربانی کو مشروع قرار دیا تھا۔ قربانی کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے بھی آپ لگا سکتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے، مدینہ میں آپ 10 سال تک زندہ رہے۔ کتنے سال تک؟ 10 سال تک آپ زندہ رہے۔ ان پورے 10 سالوں میں نبی نے ہر سال قربانی پیش کی، کسی بھی سال نبی کا نہیں چھوٹا، کوئی سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی نہیں کی ایسی بات آپ کو نہیں ملے گی۔ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما بیان فرماتے ہیں اقام النبی صلی اللہ علیہ وسلم بالمدینہ 10 سنین یضحی، سنن ترمذی کی صحیح روایت ہے۔ ابن عمر کہتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ المنورہ کے اندر 10 سال تک بحیات رہے، اور ان 10 سالوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال جانوروں کی قربانی پیش کیا کرتے تھے۔ دوسری صحیح بخاری وغیرہ کی روایت میں یہ بات آئی ہے وَحَ النَّبِيُّ صلی اللہ علیہ وسلم بِكَرْشَيْنِ أَمْلَحَيْنِ أَقْرَنَيْنِ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کسی سال 2 دمبوں کو ذبح کیا، 2 بکروں کو ذبح کیا۔ کیسے بکرے تھے؟ سینگ والے بکرے تھے، چت کبرے تھے، موٹے تازے تھے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے 2 تندرست بکروں کی قربانی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیش کیا کرتے تھے۔ اور جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج فرمایا، حجۃ الوداع میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 اونٹوں کی قربانی پیش کی۔ کتنے اونٹوں کی؟ 100 اونٹوں کی آپ نے قربانی دی تھی، جو حجۃ الوداع میں جو ہدی کا جانور ہوتا ہے، پیارے نبی نے حج قران کیا تھا، اس میں آپ نے 60 پر 3 اونٹوں کو اپنے ہاتھ سے ذبح کیا تھا، اور باقی 30 پر 7 اونٹوں کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کر دیا تھا کہ آپ اپنے ہاتھوں سے ذبح کریں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی کر رہے تھے 100 اونٹ، لیکن اپنے ہاتھوں سے 60 پر 3 اونٹوں کو ذبح کیا، باقی 37 اونٹوں کو حضرت علی کو دے دیا کہ وہ ان کی طرف سے ذبح کر دیں۔ آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں قربانی کی کتنی بڑی اہمیت ہے۔ حضرات، یہ صحابہ کرام کا طریقہ رہا ہے، یہ صرف نبی کا طریقہ نہیں تھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو صحابہ کرام تھے، صحابہ کرام اپنی اپنی استطاعت کے مطابق ہر سال عید قربان کے موقع پر جانوروں کی قربانی پیش کیا کرتے تھے۔ ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں كان الرجل يضحي بالشاة عنه وعن اہل بیتہ، ابو ایوب انصاری کہتے ہیں کہ ہم میں سے ایک آدمی ایک بکرے کو ذبح کرتا تھا، اپنی طرف سے بھی اپنے گھر والوں کی طرف سے بھی۔ اس سے معلوم ہوا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جانوروں کی قربانی پیش کیا کرتے تھے۔ ابن قدامہ رحمہ اللہ کہتے ہیں اجمع المسلمون علی مشروعیت الاضحیہ، تمام مسلمانوں کا اس بات پر اتفاق اور اجماع ہے کہ عید قربان کے موقع پر اللہ رب العالمین کے خاطر جانوروں کو قربان کیا جائے، جانوروں کی قربانی پیش کی جائے۔